अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है जो पीडीएम के जलसे के इंकशाफात और दीगर ऐसे अहकामात जो कि हमें बताए नहीं जाते लेकिन हमारा उनके साथ ताल्लुक़ बहुत गहरा होता है। छोटा सा क्लिप सुने, फिर मैं बताऊंगा कि पीडीएम का जलसा होगा या नहीं होगा और आपकी राय के मुताबिक क्या होगा, मुझे कमेंट के अंदर आप ज़रूर बताइए। सुनिए, पहले छोटा सा क्लिप सुनिए, फिर मैं आपको इसके बारे में डिटेल से इंकशाफात के बारे में आपको बताऊंगा। थी पूरी लड़ाई इनकी हो रही है एनआरओ और हम कहते हैं कि एनआरओ इशू यही है कि इन्होंने पाकिस्तान को लूटा था, पाकिस्तान के इदारों को तबाह कर दिया, पाकिस्तानी अवाम का खून चूसा, बाहर जैदें बनाई। और ये वही खातून है, बदकिस्मती देख लीजिए कि हम मुजरिमों को, हम सर्टिफाइड करप्टर को, हम चोरों को, हम जालसाजी में पकड़े जाने वालों को हम मीडिया पे आनेर पूरा टाइम देते हैं। ये पाकिस्तान के अंदर ये मनाजिर मिलेंगे, दुनिया की तारीख में आपको ये मनाजिर नहीं मिलेंगे। कि एक खातून जिसने कहा कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं, जो पानामा लीक्स आए उसमें जो इनकी करप्शन, इनकी लूटमार, इनकी अच्छा, इस बात की क्या तस्दीक है इन लोगों के पास कि अगर ये हुकूमत घर चली जाए तो ये महंगाई कंट्रोल हो जाएगी? क्या प्रूव है, क्या सबूत है? अवाम को दिखाएं। कोई भी जलसा मुल्तान में हुआ, गुजरांवाला के अंदर हुआ, फैसलाबाद के अंदर हुआ, दिगर अजलास के अंदर, पेशावर के अंदर अजलास हुए, लेकिन सब अजलास के अंदर ही ये दोनों पार्टीज़ आपस में गुत्थम गुत्था होती रही हैं, मतलब आपस के अंदर गिरेबान होती रही हैं। किसी ने अवाम के हकूक़ के बारे में बात नहीं की। अगर ऐसा कर दें, मतलब कि जहाँ ही जलसा करें वहाँ ही बैठे रहें और कहें कि जब तक हुकूमत चीनी सस्ती नहीं करेगी, आटा सस्ता नहीं करेगी तो हम यहाँ से उठेंगे नहीं। लेकिन नहीं, ये अपने दुकानें खोली हुई हैं, अपने अपने मामला बयान कर रहे हैं। पीपल पार्टी, नो लीग, टीएलपी, दिगर जो जमातें हैं सारी की सारी ये आपस में मतलब कि उलझ रही हैं। तो अवाम का जो बुरा हाल हुआ है जो जिस महंगाई की वजह से, वो इन्हीं की बदौलत है। मैं ये नहीं कहता कि इमरान खान अच्छा है, मैं ये नहीं कहता कि नवाज शरीफ अच्छा है, मैं किसी के साथ नहीं हूँ। मैं ये बात कहता हूँ कि जो भी इस पीडीएम के साथ मुंसलिक है, जो तल्लुक़ के साथ जुड़ा हुआ है, वो सबसे पहले ये बात तहे दिल से जाने के मैं जब तक इस जगह से नहीं उठूँगा तब तक, जब तक मैं महंगाई कंट्रोल नहीं करवा लूँगा। लेकिन इसका क्या प्रूव है कि ये हुकूमत चली भी जाए और ये महंगाई कंट्रोल हो जाए? ये सिर्फ दिल की बातें हैं, अपने आप को बचाने के लिए लगे हुए हैं सारे के सारे। अभी सुनिए क्लिप, मज़ीद सुने, मैं आपको बताता हूँ। मुराद सईद साहब से हम फिर से रब्ता करते हैं, उनका रब्ता मुनक़ता हो गया है। मरियम नवाज जो खिताब कर रही थी उस पर वो अपना रद्द-ए-अमल दे रहे थे, हमारे साथ फिर से लाइन पर हैं। जी मुराद साहब। हेलो जी मुराद साहब, आप कंटिन्यू कीजिए। सुलेमान शहबाज लंदन में क्यों अमल दे रहे थे आप, सिर्फ फतह का ऐलान होना बाकी है कर रही थी। वफाकी वज़ीर मुराद सईद साहब हमारे से टेलीफोन लाइन पर मौजूद। एनआरओ नहीं मिलेगा। फिर दूसरी बात जो अभी आपने की, पाकिस्तान के अंदर जब हम शुगर माफिया के खिलाफ रिपोर्ट मुरतब करते हैं, इंक्वायरी होती है, उसमें शरीफ के जो जालसाजी में वो पाकिस्तान के बाहर जो आपकी जायदाद है। मैं तो इस बारे में ये बात कहता हूँ 100% है ये वाली। अगर ये लोग सच्चे हैं, अगर नवाज शरीफ सच्चा है, झूठा नहीं है, नहीं करप्शन की, नहीं लूटमार की, तो क्यों बाहर बैठा हुआ है? असाक डार क्यों बाहर बैठा हुआ है? इनके बेटे क्यों बाहर बैठे हुए हैं? तो अपनी करप्शन बचाने के लिए क्यों वहाँ बैठे हुए हैं? सामने आए, मुकाबला करें, कोई किसी को नहीं खा जाता अगर ये सच्चे हैं। तो अगर इमरान खान ने इनको पकड़ा भी हुआ है तो कोई ना कोई प्रूफ, कोई ना कोई सबूत इनके हाथ में है, तो इनको मतलब कि पकड़ा हुआ है ना। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, क्या आप इस पीडीएम के जलसे से मुत्तफिक हैं कि नहीं हैं? जो 13 दिसंबर को लाहौर के अंदर पीडीएम का जलसा होने जा रहा है, क्या वो होगा या नहीं होगा? ये आपकी राय के मुताबिक क्या होगा? मेरे ख्याल के अंदर ये जलसा होगा और ये जलसे के अंदर ऐसी मतलब के लोगों के हालात और बिगड़ेंगे। लेकिन जो गरीब है वो गरीब से गरीब होता जाएगा। अब ये देखो, ये जलसे कर रहे हैं, इनके जलसे करने से हुकूमत को रत्ती बराबर फ़र्क नहीं पड़ा, कोई भी महंगाई कंट्रोल नहीं हुई। या तो ये चाहते जहाँ जलसा कर रहे हैं वहाँ ही बैठे रहते,
کہ جب تک مہنگائی کنٹرول نہیں ہوگی ہم اپنی جگہ سے نہیں ہلیں گے. لیکن نہیں, یہ صرف اپنے مفاد کے لیے لگے ہوئے ہیں, اپنے آپ کو بچانے کے لیے لگے ہوئے ہیں. یہ ساری آل پارٹیز مکس ہے, اچار مکس چار بنا ہوا ہے. مثال کے طور پر اگر یہ حکومت چلی جاتی ہے تو نیکسٹ سی ایم یا پی ایم کون کون ہوں گے؟ یہی نون لیگ پیپل پارٹی کے دوبارہ آ جائیں گے. اور نون لیگ پیپل پارٹی کی آپس میں مخالفت بھی ہے اندر سے. اگر یہ آپس میں ملے تو حکومت پاکستان مزید بدتر سے بدتر ہوتا جائے گا. ہمیں کسی کے اوپر بلیو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سب سے پہلے اپنے گریبان کے اندر جھانکیں کہ میں جو ان کے پیچھے جا رہا ہوں پی ڈی ایم کے جلسوں کے اندر, وہ میرا جانا ٹھیک ہے یا غلط ہے. سب سے پہلے اپنے اندر جھانکیں. یہ پی ڈی ایم کا جلسہ لاہور کے اندر, فیصل آباد کے اندر ہوا, گجرانوالہ کے اندر ہوا, ملتان کے اندر ہوا, پشاور کے اندر ہوا, حتیٰ کہ کتنے جلسے ہو چکے ہیں. کیا فرق کسی کو پڑا ہے؟ حکومت چلی گئی, کیا کرپشن کنٹرول ہو گئی, کیا مہنگائی کنٹرول ہو گئی؟ بالکل رتی برابر فرق نہیں پڑا. تو کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں یہ جلسوں سے؟ جو لاہور کے اندر جلسہ 13 دسمبر کو ہونے جا رہا ہے, اس میں انہوں نے کہا کہ بڑے بڑے فیصلے ہوں گے. کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ بھی ادھر ہیں, میں بھی ادھر ہوں, کچھ بھی نہیں ہوگا. کر دیا تھا. ایک دفعہ پھر میں بتاؤں کہ اس وقت یہ میڈیا کھیل رہے ہیں. عوام نے گر سرمایہ کاری پچھلے 10 سال میں سب سے زیادہ آئی. ہمارے پاکستان کی معیشت ہے وہ پیسہ ان سے واپس نکلوانا. جو یہ مفروض و اشتہاری ہے ان کو واپس لا کے جیلوں میں ڈالنا. پاکستانی سیاست میں ان کا کوئی کردار نہیں اس کے علاوہ. لیکن مراد سعید صاحب وہ تو یہ کہہ رہی ہیں مریم نواز کہ نواز شریف کو اس لیے نکالا گیا کہ وہ تابع دار تھے. نواز شریف نے ڈاٹا ڈالا. نواز نے یہ لکھا کیا کہ کس انداز سے مریم نواز نے استعفے کا انڈیا دے دیا ہے آج, مگر ساتھ ہی انہوں نے یہ دھمکی بھی دی ہے کہ جو استعفا نہیں دے گا, اپنے پارٹی ورکرز کو یہ میسج پہنچایا ہے تو عوام اس کا گھیراؤ کرے گی. دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ استعفے دے دے اور اس کے بعد انشاءاللہ الیکشن ہو جائیں گے اور اس میں بھی تحریک انصاف جیت جائے گی. اور پاکستانی قوم جو ہے وہ پہلے ان کو مسترد کر چکے ہیں, آگے بھی مسترد کر دیں گے. رہی بات دھمکیوں کی, تو یہ پاکستان کو بھی اس وقت دھمکیاں دے رہے ہیں, پاکستان کی انصاف اور سیکیورٹی کے اداروں کو بھی دھمکیاں دے رہے ہیں. آپ لوگوں کی رائے کے مطابق پیپل پارٹی اور نون لیگ سے کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ یہ پہلے حکومت نہیں کر کے گئے, کیا کیا ہے؟ کیا یورپ بن گیا ہمارا ملک؟ بالکل نہیں, کوئی فرق نہیں پڑا. غریب غریب ہی ہے, کسان کسان ہی ہے, اور غریب جو امیر ہے وہ امیر اور ہو گیا. مطلب کہ یہاں پہ جو قانون ہے نافذ کیے گئے ہیں وہی ان کے اوپر بھی عمل نہیں ہو رہا. لڑکیوں کی عزت برقرار نہیں ہے, ڈاکے ہو رہے ہیں, چوریاں ہو رہی ہیں, ایسی لوٹ مار شروع ہوئی ہے. اب جو حکومت ہے یہ جلسے کار ان کی طرف دیکھے یا اپنے ملک کی طرف دیکھے. کرونا کیسز بڑھ رہے ہیں اور دیگر ایسے احکامات ہیں, دیگر ایسے صورتحال ہے جو کہ ان کو نظر نہیں آ رہی. کیسے مطلب کنٹرول ہو سکتا ہے مہنگائی کے اوپر؟ ان کے جلسوں سے کنٹرول ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں. تو کیا کریں؟ اب آپ سوچیں کہ کیا جلسے کرنے سے حکومت گر سکتی ہے یا نہیں گر سکتی؟ میرے خیال کے مطابق حکومت کو ذرا برابر بھی فرق نہیں آئے گا ان کے جلسوں سے, اور یہ حکومت 5 سال پورے کر کے ہی جائے گی. تو نیکسٹ کوئی پتہ نہیں ان کی حکومت سٹرونگ ہو جائے, پی ٹی آئی کی حکومت اور مضبوط ہو جائے آگے, اور یہ نیکسٹ 5 ایئر کے لیے پھر دوبارہ آ جائے. اب ہم یہ کہہ نہیں سکتے کہ کیا ہو سکتا ہے. اگر یہ کرپشن نہیں انہوں نے کی, چوری نہیں کی, تو کیوں باہر بیٹھے ہوئے ہیں؟ سامنا کریں حکومت کا, عدالت کا سامنا کریں, ثبوت پیش کریں کہ ہم نہیں ایسے ہیں. لیکن یہ چھپے ہوئے ہیں. کیوں چھپے ہوئے ہیں؟ چوری چھپتا ہوتا ہے ہر بار. پاکستانی قوم کو بھی یہ دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ کس کا نقصان کر رہے ہیں؟ کرونا کی دوسری لہر کے اوپر آج آپ روزانہ اسپیشل ٹرانسمیشن کراتے ہیں, آپ لوگوں کو اویئرنیس دینا چاہ رہے ہیں, آپ یہاں پہ ڈاکٹرز کو بلاتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ کس طرح آپ کے. ہم لوگ کیا توقع کر سکتے ہیں کسی سے؟ ہمارا تو ملک ہی آپس میں بکھرا پڑا ہوا ہے. کس کے اوپر بلیو کریں؟ پی ٹی آئی کے اوپر کریں, پیپل پارٹی کے اوپر کریں, نون لیگ کے اوپر کریں, ٹی ایل پی کے اوپر کریں, اور دیگر جماعتیں اتنی زیادہ بن گئی ہیں ہمارے پاس. کس کے اوپر بلیو کریں؟ کون ہماری ڈائریکشن کو سیدھی طرح لے کے چلے گا؟
कोई भी बंदा ऐसा नहीं है कि जो हमारे मुल्क के मफाज के मुताबिक अपने आप को लेकर चले। कोई किसी का नहीं सोचता, कोई किसी का पेट काट के नहीं, पेट नहीं भरता, अपने पेट की सबको पड़ी होती है। कोई भी किसी के लिए नहीं मरता। आज ये जलसे कर रहे हैं ना, ये किसी गरीब के लिए नहीं कर रहे, सिर्फ अपने मफाज के लिए लगे हुए हैं कि नेक्स्ट वज़ीर आज़म, नेक्स्ट पार्टी जो हमारी आगे आए। तो खुदारा जो आप पीछे जा रहे हो पीडीएम के जलसों के अंदर, अपने ऊपर रहम करो, अपने ऊपर, अपने गिरेबान के अंदर झांको कि हम क्या कर रहे हैं। आपको कुछ मिलेगा नहीं, अपने कामों में वक़्त को सर्फ करो। अल्लाह हाफिज़।